बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, दिल थाम लीजिए क्योंकि आज हम आपके लिए एक ऐसे रूहानी राज से पर्दा उठाने जा रहे हैं जिसने कई लोगों की जिंदगियां बदल के रख दी हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं कबूतर और गंदम के एक हैरान कुन रूहानी अमल की। शायद आपने इस अमल का नाम पहले कभी ना सुना होगा, लेकिन यकीन जानिए जब आप इसे जान लेंगे तो आप हैरान रह जाएंगे कि इतनी सादा चीजें इतना बड़ा असर कैसे डाल सकती हैं। ये कोई आम अमल नहीं है प्यारे भाइयों, ये उन लोगों के लिए है जो अपनी जिंदगी में दौलत, रिस्क, सुकून और बरकत की तलाश में हैं। वो लोग जो दिन रात मेहनत करते हैं लेकिन इनकी कोशिशों में वो कुछ कमी रह जाती है, उनके लिए ये अमल एक ऐसा दरवाजा खोल सकता है जहां से नेमतें बरसना शुरू हो जाएंगी। कबूतर और गंदम बेज़ाहिर सादा चीजें हैं, लेकिन इनके पीछे छुपा है एक ऐसा रूहानी राज जो सदियों से आजमाया गया है। ये अमल ना तो कोई मुश्किल है ना ही कोई महंगा खर्च, बल्कि इतना आसान है कि आप खुद भी हैरान हो जाएंगे जब इस अमल को करके आप अपने घर में दौलत बारिश की तरह बरसती हुई खुद देखेंगे। तो नाज़रीन कराम, आज की वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा क्योंकि आगे हम आपको बताएंगे कि ये अमल कितनी बड़ी फजीलत रखता है, कौन से लोग इसे कर सकते हैं, तरीका कार क्या है, टाइमिंग क्या है और आखिर में वो निताइज जो किसी ख्वाब की तरह लगते हैं। तो चलिए नाज़रीन कराम, तैयार हो जाइए एक नई रूहानी दुनिया में दाखिल होने के लिए। नाज़रीन कराम, हर अमल का कोई मकसद होता है और जब बात हो रूहानी अमल की तो इसका असर सिर्फ ज़ाहिरी नहीं बल्कि बातनी भी होता है। कबूतर और गंदम के अमल की सबसे बड़ी फजीलत यह है कि ये दिल की बंदिशें खोलता है, रिस्क के दरवाजे खोलता है और इंसान की नीयत को ताकत देता है। कबूतर पुराने जमाने से एक पैगाम रसां के तौर पे जाना जाता है और रूहानी तौर पर इसे अमन, सफाई और खैर की अलामत समझा जाता है। गंदम जो कि जमीन की पैदावार है, रिस्क की नुमाइंदा है। जब ये दोनों चीजें एक खास नीयत से एक साथ अमल में आती हैं तो इनका असर कई गुना बढ़ जाता है। ये अमल उन लोगों के लिए है जो मेहनत तो बहुत करते हैं लेकिन उनकी राहों में रुकावटें आती रहती हैं, जिनके कारोबार में नुकसान हो जाता है, नौकरी में परेशानी हो या घर में तंगदस्ती हो। ये अमल उनके लिए रूहानी रोशनी साबित हो सकता है। ये अमल सिर्फ दौलत बढ़ाने का जरिया नहीं बल्कि दिल को सुकून देने वाला भी अमल है। एक बार जब आप ये अमल करते हैं तो ऐसा महसूस होता है जैसे कोई बोझ हट गया हो, जैसे जिंदगी आसान हो गई हो। तो अब सवाल ये है नाज़रीन कराम कि क्या ये अमल सबके लिए है? तो जवाब है जी हाँ, ये अमल हर वो शख्स कर सकता है जो अखलास से नीयत से इसे करेगा। मर्द, औरत, बुजुर्ग या जवान, इसमें कोई कैद नहीं। बस शर्त यह है कि नीयत साफ हो और मकसद हलाल हो। ये उन लोगों के लिए भी है जो मायूसी का शिकार हैं, जो बार बार फेल होते हैं या जो समझते हैं कि उनकी किस्मत साथ नहीं दे रही। ये अमल उनके लिए एक नई शुरुआत हो सकता है। याद रखिएगा, रूहानी अमल तभी काम करता है जब दिल और जबान एक हो जाए। अगर आप इसे बस आजमाने के लिए करते हैं तो मुमकिन है फायदा ना हो, लेकिन अगर आप दिल से यकीन के साथ करते हैं तो इंशाअल्लाह इसका असर जरूर होगा। चलिए नाज़रीन कराम, अब हम आते हैं सबसे अहम हिस्से की तरफ। ये अमल कैसे करना है। नंबर 1, सबसे पहले आपको चाहिए एक मुट्ठी भर गंदम और एक अदद सफेद कबूतर। अगर असली कबूतर मुयस्सर ना हो तो तसव्वुराती अमल भी मुमकिन है जो आगे बयान होगा। नंबर 2, साफ सुथरी जगह पे बैठें। बेहतर है कि सुबह के वक्त या मगरिब के बाद अमल किया जाए। अमल क्या है प्यारे भाइयों कि आपने सबसे पहले मुट्ठी भर गंदम आपने अपने हाथ में पकड़ लेनी है और इसके बाद आपने एक मर्तबा दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप मुख्तसर दुरूद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ सकते हैं, आप सल्लल्लाहु अला मुहम्मद पढ़ सकते हैं। लेकिन अगर प्यारे भाइयों आपको दुरूद इब्राहिमी आता है जो कि हम नमाज में पढ़ते हैं तो प्यारे भाइयों फिर आपने दुरूद इब्राहिमी ही पढ़ना है। तो एक मर्तबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ने के बाद आपने 7 मर्तबा यानी 7 टाइम
یا حیو یا قیوم، اللہ پاک کے یہ دو نام پڑھنے ہیں، یا حیو یا قیوم، ان دونوں ناموں کو ملا کے پڑھیں گے تو ایک مرتبہ شمار ہوگا۔ تو اس طرح آپ نے پیارے بھائیوں یا حیو یا قیوم کو 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ کیسے پڑھنا ہے ملاحظہ کیجئے، یا حیو یا قیوم 1 مرتبہ ہو گیا، یا حیو یا قیوم 2 مرتبہ ہو گیا، یا حیو یا قیوم 3 مرتبہ ہو گیا۔ اس طرح جب آپ 7 مرتبہ یا حیو یا قیوم کو پڑھ لیں تو اس کے بعد پیارے بھائیوں آپ نے سورہ کوثر کو پڑھنا ہے۔ سورہ کوثر جسے دولت والی سورت بھی کہا جاتا ہے، آپ نے سورہ کوثر کو 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ کیسے پڑھنا ہے ملاحظہ کیجئے، سب سے پہلے آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر 1 مرتبہ ہوگی۔ پھر پڑھ لیں بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر 2 مرتبہ ہو گئی۔ پھر پڑھ لیں بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ تو پیارے بھائیوں اس طرح سے آپ نے صرف 3 مرتبہ سورہ کوثر کو پڑھ لینا ہے، اور جب آپ 3 مرتبہ سورہ کوثر کو بھی پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ نے پیارے بھائیوں 7 مرتبہ ہی آپ نے اللہ پاک کے 2 ناموں کو ملا کے پڑھنا ہے۔ آپ نے یا اللہ یا غنی ان دونوں ناموں کو ملا کے پڑھنا ہے۔ کس طرح پڑھنا ہے ملاحظہ کیجئے، یا اللہ یا غنی 1 مرتبہ ہو گیا، یا اللہ یا غنی 2 مرتبہ ہو گیا، یا اللہ یا غنی 3 مرتبہ ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے یا اللہ یا غنی کو 7 مرتبہ پڑھنے کے بعد آخر میں پھر 1 مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھ لینا ہے جو آپ نے عمل شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا، اور اس کے بعد آپ نے آپ کی مٹھی میں جو گندم کے دانے ہیں اس پہ آپ نے پھونک مارنی ہے۔ اب کبوتر کے سامنے وہ گندم رکھ دے یا تصور کریں کہ آپ کبوتر کو کھلا رہے ہیں۔ یہ عمل آپ نے روزانہ کم از کم 7 دن اور زیادہ سے زیادہ 21 دن کرنا ہے، اور ہر دن کے ساتھ نیت میں مضبوطی اور یقین میں اضافہ کریں، کوئی جلد بازی نہ کریں۔ عمل مکمل ہونے کے بعد پرسکون رہیں اور روزمرہ کے کام جاری رکھیں۔ اب آتے ہیں اس عمل کے وہ چمتکاری فوائد جنہوں نے کئی دلوں کو خوشی دی اور گھروں کو خوشحالی سے بھر دیا۔ اس عمل کے بعد اکثر لوگوں نے گواہی دی کہ اچانک انہیں ایسے مواقع ملے جو پہلے کبھی نہ ملے تھے۔ کاروبار میں برکت ہوئی، قرض اترے، خاندان میں سکون آیا، کچھ لوگوں کو بہتر نوکری ملی، کچھ کے بند رشتے کھل گئے۔ یہ سب کچھ تب ممکن ہوتا ہے جب آپ صرف عمل نہ کریں بلکہ خود پر یقین رکھیں۔ جب انسان کی نیت بدلتی ہے تب کائنات کا نظام بھی بدلنے لگتا ہے۔ ہر عمل کی طرح اس عمل میں بھی کچھ اہم احتیاطی باتیں ہیں۔ نیت خالص رکھیں، کسی کے نقصان یا حسد کی نیت سے ہرگز نہ کریں۔ عمل کے دوران مکمل دھیان دیں، دل کہیں اور نہ بھٹکے۔ عمل کرنے کے بعد فوراً دوسروں سے اس کا ذکر نہ کریں، خاموشی بہتر ہے۔ اگر کبوتر اصلی ہو تو اس کا خیال رکھیں، اسے تکلیف نہ دیں۔ عمل کرتے وقت دل میں شکر گزاری کا جذبہ رکھیں، یہی چیزیں عمل کو مؤثر بناتی ہیں۔ اب پیارے بھائیوں آپ کے ساتھ کچھ ایسے لوگوں کے واقعہ شیئر کرتے ہیں جن کو اس سے کتنا فائدہ ہوا ہے۔ ملاحظہ کیجئے، احمد ایک نوجوان کاروباری شخص تھا جس کا کاروبار ہمیشہ خسارے میں چل رہا تھا۔ ایک دن اس نے اپنے والد کے کہنے پہ یہ روحانی عمل آزمایا۔ 7 دن بعد اس کی زندگی میں خوشگوار تبدیلی آئی اور ایک بہت بڑی پراپرٹی ڈیل آئی جس نے اس کا کاروبار چمکا دیا۔ فوزیہ ایک گھریلو خاتون تھی، شوہر کی نوکری ختم ہو چکی تھی۔ اس نے 5 دن عمل کیا اور اچانک شوہر کو اچھی نوکری کی آفر ملی۔ یہ ان کی مالی حالت کے لیے ایک نیا آغاز ثابت ہوا۔ عادل جس کا خواب تھا کہ وہ کامیاب کاروبار کرے بار بار ناکام ہو رہا تھا، اس نے یہ عمل 12 دن تک کیا اور ایک بڑی سرمایہ کاری کی آفر ملی۔ کاروبار چل نکلا اور وہ کامیاب بزنس مین بن گیا۔ سارا جس کے ہاں اولاد نہ تھی اس عمل کو 1 ماہ تک یقین کے ساتھ کرتی رہی اور پھر اللہ کے کرم سے اسے حمل کی خوشخبری ملی۔
रेहान जो कर्ज में डूबा हुआ था इस अमल को रोजाना करता रहा। 15 दिन बाद उसे एक नया कारोबारी मौका मिला और वो कर्ज से आजाद हो गया। तो नाज़रीन कराम, ये थे कुछ हैरत अंगेज वाकयात जहां लोगों ने कबूतर और गंदम के इस रूहानी अमल को आजमाया और अपनी जिंदगी में हैरत अंगेज तब्दीलियां देखी। अगर आप भी चाहते हैं कि आपकी जिंदगी में बरकत, दौलत और सुकून आए तो आप भी इस अमल को अपना सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट्स में अपने ख्यालात और तजर्बात का तबादला करें। हमें भी अपनी दुआओं में याद रखें और अगली वीडियो तक अपना और अपने प्यारों का बहुत ख्याल रखें। मिलते हैं इंशाअल्लाह अल अज़ीज़ एक और नए वजीफे के साथ। उस वक्त तक के लिए खुदा हाफिज। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकल्लाह।